बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है ओपन। और आज हम वीडियो लेके आए हैं डॉक्टर जाकिर नाइक की बहुत टाइम के बाद। तो ये वीडियो का नाम है तुम मुस्लिम 5 वक्त की वुजू में पानी क्यों वेस्ट करते हो। तो ये डॉक्टर जाकिर नाइक की वीडियो है, तो चलिए देखते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। लेट्स सी। Assalamu alaikum. My name is Apurva and I'm a student. My question is, Muslim pray 5 times a day and do wuzu all the 5 times. There are so many people doing wuzu across the world. So since there is a problem of water, I feel Muslims waste a lot of water by this way. Why is it necessary to do wuzu before namaz? बहन ने एक अच्छा सवाल पूछा है कि मुसलमान नमाज 5 वक्त पढ़ते हैं और हर नमाज के पहले वज़ू करते हैं। जब वज़ू करते हैं तो पानी से करते हैं और पूरे दुनिया में पानी की कमी है। तो जब हम 5 बार 5 वक्त वज़ू करते हैं तो इतना पानी वेस्ट होता है, ज़ाया होता है। तो ऐसा क्यों? पहले मैं वज़ू के बारे में कहूँगा और फिर कहूँगा वेस्टेज के बारे में। अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 6 में कि आप नमाज पढ़ने के पहले अब्ल्यूशन करो, वुदू करो और आप मुंह धो, हाथ धो एल्बो तक के, सिर पे मसा करो और अपने पैर को धो। ये शर्त है। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करते हैं, खुदा की इबादत करते, हम चाहते हैं कि हम साफ़ हो जाए। अगर मैं आपसे कहूँगा बहन, वुज़ू का पानी, हमारे अल्लाह के रसूल ने कहा, एक बार एक शख्स, एक इंसान बहते हुए नदी में वुज़ू कर रहा था। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, आप जिस तरीके से वुज़ू कर रहे, पानी इतना वेस्ट हो रहा है। तो वो शख्स ने कहा, या रसूल, मैं तो बहते हुए नदी में कर रहा हूं, तो पानी कैसा वेस्ट होगा? तो अल्लाह के रसूल ने कहा, बहते हुए नदी में भी पानी का फजूल खर्च मत करो, पानी में इसराफ ना करो। क्यों? उसकी वजह यह है कि जब आपको आदत हो जाएगी कि ज़्यादा पानी से करना, जब आप घर में भी करेंगे फिर भी आप ज़्यादा पानी वेस्ट करेंगे। तो इसराफ करना, इवन वुज़ू के वक्त ज़्यादा पानी इस्तेमाल करना भी इसराफ है और गलत है। आप जब देखते हैं कि वुज़ू करने के लिए, बहन जवाब को सुन रहे आप मेरे ना? Yes sir. मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आप रोज़ नहाते? Yes sir. रोज़ नहाते? Yeah. वुज़ू करने के लिए वुज़ू आप एक पार्ट पानी से भी कर सकते, एक पार्ट Okay. से करते हो। और मैं कई बार कर चुका हूँ, स्पेशली जब ट्रैवलिंग करते, एक पार्ट से 5 बार वुज़ू करने के लिए 5 पार्ट में हो जाता है। तकरीबन 1 लीटर पानी भी काफ़ी है। नहाने के लिए कितना लीटर चाहिए बहन आपको? Never measured. पर तकरीबन 1 बकेट, 2 बकेट, एक तो लगता है। Yeah. 1 बकेट पानी यानी 20-25 लीटर। तो मैं आपसे कहूंगा कि इतना पानी वेस्ट हो रहा है। मैं आपसे कहूंगा रोज मत नहाओ, सिर्फ महीने में 1 बार नहाओ। आप मानेंगे? No. आप कहेंगे भाई ठीक है, पानी अक्सर लोग 3 बाल्टी इस्तेमाल करते, 4 बाल्टी इस्तेमाल करते, भाई मुझे साफ सुथरा रहने का है तो मैं रोज नहानी चाहती हूँ। और मैं भी हम तो रोज नहाता हूँ, कभी कभी 2 बार नहाता हूँ। तो इसी तरीके से जब आप नहाना चाहती है आपके बदन को साफ रखने के लिए, हम भी जब अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने इबादत करते हैं तो अहम जो जिस्म के हिस्से हैं उसे हम साफ करते, ताकि हम हमारे रब के सामने, हम हमारे ईश्वर खुदा अल्लाह के सामने जब पेश आएंगे, हम चाहते हम साफ रहे। आप कैसा चाहते कि आप हर रोज साफ रहे? उस तरीके से हम मुसलमान भी नमाज पढ़ने के पहले हम चाहते हैं कि हम साफ पेश आए। उसके साथ हम नहाते भी है। और अगर पानी कम है, आप अगर रेगिस्तान में जाएंगे तो पानी तो बहुत कम है। आप अगर अंटार्कटिका जाएंगे तो लोग 6 महीने में 1 बार नहाते, साल में 1 बार नहाते। तो हमारे रसूल ने कहा कि कम से कम 1 बार तो ना हो। पानी की अगर किल्लत है, पानी की कमी है, तो कम से कम जुम्मे नमाज के पहले 1 बार नहाओ। पहले फर्ज था, अभी मुस्तहब है। फर्स्ट इट वॉज कंपल्सरी, नाउ इट इज प्रेफरेबल। लेकिन आप जब अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करते हैं उस वक्त साफ होना ज़रूरी है। इसीलिए हमारा जो क्रिएटर है, हमारा जो ईश्वर है, हमारा जो खालिक है, हम उसके सामने साफ होकर आना चाहते, इसीलिए हम वुज़ू करते। और उसके साथ साथ एक मेंटल प्रिपरेशन भी है।
میں اپنی تقریر میں کہتا ہوں اٹ از لائک پریلیمز. ہم ذہنی طور پہ تیار ہو رہے, ہم ابھی ہمارے خدا کے سامنے عبادت کرنے جا رہے. اٹس اے مینٹل پریپریشن. جب وضو کرتے ہیں اٹس اے مینٹل پریپریشن, اور اسی لیے وضو فرض ہے. لیکن اللہ کے رسول نے ہمیں کئی طریقے دکھائے. مان لو آپ ایسے جگہ پہ ہے جہاں پانی نہیں ملتا, تو اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جہاں آپ کو پانی نہیں ملتا آپ تیمم کر سکتے. مطلب تیمم مطلب جہاں پانی نہیں ہے آپ صرف اپنے ہاتھ کو زمین پہ لگا سکتے, اور اس کے ذریعے آپ اپنے ہاتھ اور منہ پہ پھرا سکتے, آپ کی وضو ہو جاتی ہے. اس کا مطلب مینٹلی آپ پریپیئر ہو رہے. پانی نہیں ہے, آپ کو پانی نہیں مل رہا ہے, پھر بھی آپ عبادت کر سکتے, آپ تیمم کیجئے. لیکن جہاں پانی ہے وہاں تیمم حرام ہے. اگر پانی آپ کو ملتا ہے تو تیمم اپنے ہاتھ سے زمین پہ لگا کے یا کوئی ریت میں لگا کے وضو کرنا حرام ہے. تو یہ ہمیں پتہ لگتا ہے قرآن میں اور حدیث میں. ہمارا مذہب ایک ہائیجینک مذہب ہے ماشاءاللہ, ایک صاف ستھرا مذہب ہے. اینڈ سیم ٹائم ہم ہمارے ایشور, ہمارے خدا, ہمارے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے اور اس کا شکر ادا کرتے کم از کم 5 بار. آپ نے کہا 5 بار نماز پڑھنے کی ضرورت کیوں ہے؟ کیونکہ آپ اگر ڈاکٹر سے پوچھیں گے کہ اچھے شریر کے لیے تقریباً 3 بار کھانا کھائیے, اسی طریقے سے ہمارے اچھے سول کے لیے, اچھے سول کے لیے, فوڈ فار سول, اچھے ایمان کے لیے آپ کو کم از کم 5 بار نماز پڑھنا چاہیے, تاکہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو حکم ہیں جو قرآن مجید میں دیے ہیں اللہ نے, وہ یاد دلائے, اور آپ انشاءاللہ اسٹریٹ پاتھ پہ رہیں گے. اور تقریر کیا ہوں میں, صلاح دا پروگرامنگ ٹو رائچسنس. جو صلاح آپ کو پروگرام کرتا ہے صحیح طریقے پہ, وہ تقریر میں اور کئی وجہ دکھائی گئی سائنٹیفک ایٹسیٹرا, جس سے آپ کو ثابت ہوگا کیوں ہم صلاح پڑھتے ہیں. ہوپ ڈانس از اے کوسچن. انسان جو بہتے ہوئے پانی میں وضو کر رہا تھا, اپنے پیر ہاتھ صاف کر رہا تھا, تو اللہ کے رسول نے یہ بتایا کہ ایسا کرنا اچھی بات نہیں ہے. صرف اتنا سا ہی, تھوڑا سا ہی پانی, 1 گلاس ہی پانی چاہیے. وہی ایک بولتا ہے نا, ایک رول ہوتا ہے کہ آپ کو تھوڑا کلین اپ ہونا ضروری ہے. آپ کچھ اچھا کام کرنے سے پہلے آپ نہاتے ہو جیسے, تو آپ کو کلین اپ کرنا ضروری ہے. اور ہاتھ پیر کلین اپ کرنا اس لیے ضروری کیونکہ وہ مین پارٹ ہوتا ہے کہ آپ کی, وہ سائنٹیفک ریزنس بہت سارے ہیں اس کے. تو اس حساب سے ہی کہ آپ کو صرف 1 گلاس پانی چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے. وہی بول رہے کہ آپ کوئی نہاتا ہے تو کتنی بار, 2 بار نہاتا ہے, کتنی بالٹی پانی ویسٹ کرتا ہے. تو آپ پھر آپ سب چیزیں بولو کہ آپ ویسٹ کر رہے ہو, تو ایسی چیز نہیں ہے. آپ کو کلین اپ ہونا ضروری ہے. نظریے کی بات ہے. ہاں, نظریے کی بات ہے. تو آپ دیکھو گے تو سب کچھ پازیٹیو دکھے گا, اگر آپ نیگیٹیو رہو گے تو سب نیگیٹیو. صحیح بات ہے. تو ہمیں اپنے تھاٹس پازیٹیو رکھنے چاہیے تاکہ سب کچھ اچھا ہو. تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن, اور کیسا لگا ہمارا ریئیکشن آپ ضرور لائکس, شیئر اور کمنٹس کر کے بتا دینا. اور نیو سبسکرائبرس ہیں وہ سبسکرائب کر دینا, اور ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. شکریہ.